अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाजरीन? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब लोगों को तंदुरुस्ती से अता फरमाए। सदका मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो मौजू है, हमारे बहुत से अमराज ऐसे हैं जो हमारे खाने पीने के निज़ाम की वजह से हो जाते हैं और हम डॉक्टर्स के पीछे जाते हैं तो वहाँ पे टेस्ट के अंदर कोई चीज़ नहीं आती। आज उसके हवाले से हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ बड़ी ज़रूरी है जो मुझे याद आ गई है, वो आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। कई ऐसे हुक्मा दोस्त, ऐसे डॉक्टर्स और ऐसे जो मालिज या तबीब हैं, उनके पास रश भी होता है, तब भी उनका जो बिहेवियर है वो लोगों के साथ वैसा ही होता है, और जब रश नहीं भी होता तो फिर भी उनका बिहेवियर जो है वो पॉजिटिव नहीं होता लोगों के साथ। तो मेरी उन लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ खुदारा अपने बिहेवियर को पॉजिटिव करें और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएं, ना कि लोगों को दिली दुख हो आपके इस बिहेवियर की वजह से। तो आइए चलते हैं कि कौन सी ऐसी आदतें हैं, कौन से ऐसे काम हैं, कौन से ऐसे मशागल हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी के ऊपर जो है इफ़ेक्ट्स होते हैं। लॉजिकली बातें करेंगे। सबसे पहली बात कि हमारा जो बॉडी या हमारा जिस्म है, इसके अंदर पाए जाने वाले तमाम अनासर या अंसर जो हैं, उनको अगर देख लिया जाए तो उनमें से कुछ जो है वो गर्म हैं, कुछ ठंडे हैं, कुछ रतूबात वाले हैं। इसके बाद अगर हम देखें कि हमारी बॉडी के ऊपर इंटरनल एंड एक्सटर्नल किसी भी किस्म का जो इफ़ेक्ट है वो पूरी तरह होता है। जैसे फॉर एग्जांपल मौसम तब्दील होता है, गर्मी बढ़ती है तो लोगों को अमूमन घबराहट का प्रॉब्लम होता है, उनको रिलैक्सेशन उनकी ख़त्म हो जाती है, उनको दिमागी प्रॉब्लम ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं। हीट की वजह से कुछ लोगों का जी घबराना शुरू हो जाता है, कुछ को नोज़ा वॉमिटिंग का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। फिर इसी तरह से जब मौसम सरमा शुरू होता है, ठंड शुरू होती है, तो बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको फ्लू का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, छींकें आने लग पड़ती हैं, फिर इसके अलावा खांसी का इशू हो जाता है, और कुछ लोगों को जो है वो कोलेस्ट्रॉल का लेवल और बाकी यूरिक एसिड लेवल, ट्राइग्लिसराइड लेवल जो है वो मौसम के असरात की तब्दीली की वजह से बढ़ जाता है। ये तो एक्सटर्नल इफेक्ट्स हैं। अब अगर हम इसको इन डिटेल जाएं तो आपने एक लफ्ज़ सुना होगा जी, आपको एलर्जी है। तो हमारे यहाँ इस्लामाबाद में एलर्जिक सेंटर के नाम से एक सेंटर भी काम कर रहा है। इसके अलावा बाकी कराची के अंदर भी कुछ लोग काम कर रहे हैं, कुछ सेंटर्स हैं। तो मुझे लोग कॉल करते हैं जी, हमने एलर्जिक सेंटर से इतने महीने इतने साल ट्रीटमेंट करवाया, लेकिन मसला जूं का तूं है, हमें छींकें भी आती हैं और हमारा फ्लू का भी प्रॉब्लम होता है। अब डॉक्टर्स कहते हैं जी कि आपको जो है वो, किसी को कह देते हैं जी आपको साइनस एलर्जी है, किसी को कहते हैं जी आपको डस्ट एलर्जी है, किसी को कुछ और किसी को कुछ। मरी के जो शुमाली इलाका जाते हैं उनको कहते हैं जी आपको जो फूलों की वजह से जो इसको पोलन एलर्जी कहा जाता है जी, आपको पोलन एलर्जी है। बार ये सारी की सारी चीज़ें अपनी जगह पे दुरुस्त है, गलत नहीं है, डेट्स राइट। और वो डॉक्टर्स जो कह रहे हैं वो भी दुरुस्त है, गलत नहीं है। मसला कहाँ पे है, इसको देखते हैं और फिर इस तरह से आगे भी इंशाल्लाह चलेंगे। आज का लेक्चर मेरे ख्याल में 20-25 मिनट पे चला जाएगा इंशाल्लाह, तो आप लोग सुनेंगे तो आपको इसमें फ़ायदा होगा। अच्छा, अब पोलन एलर्जी है, डस्ट एलर्जी है, किसी भी किस्म की एलर्जी है, वो सिर्फ और सिर्फ दो मिजाज हैं जिनमें होती है। पहला मिजाज बलगमी मिजाज, असाबी मिजाज, जिसमें अल्कलाइन का बॉडी में ज्यादती होता है और बंदे या पेशेंट जो हैं उनको थोड़ी सी भी ठंडी हवा पड़ती है तो उनको एलर्जी हो जाती है, चाहे वो पोलन की एलर्जी हो, चाहे वो डस्ट की एलर्जी हो, चाहे किसी भी और किस्म की एलर्जी हो। बहरहाल अगर वो लोग अपने आप को ढांप के रखें, जिस तरह से डॉक्टर्स कहते हैं जी अपने आप को जो है ना वो ढांप के रखें, तो आप बच सकते हैं, बच सकते हैं जी। अगर आप मास्क का यूज़ कर लेते हैं, कपड़े का यूज़ कर लेते हैं, डस्ट से आप बच जाते हैं, या फिर आप अपने कपड़े इस तरह से जो है वो सिलेक्ट करते हैं जिसमें आपको वो एलर्जी जो है वो उतनी जल्दी आपके ऊपर असरअंदाज नहीं होती, तो बच सकते हैं आप। लेकिन उसके साथ साथ क्यों ना हम एक ऐसा सिस्टम अपनी बॉडी के अंदर बना लें कि हमारे ऊपर वो इन्फेक्शन असर ही ना करे, हमारे ऊपर उसका असर ही ना हो। तो उसके लिए हमें तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तिब्बे यूनानी और नज़रिया मुफरद आज़ा, यानी जो हर्बल मेडिकेशन है या मेडिकेयर है, उसके अंदर हमें ये चीज़ें मिलती हैं कि हम दारचीनी का इस्तेमाल जितना ज़्यादा करेंगे
उतना ज़्यादा हम ऐसी एलर्जी से बच सकेंगे। सेकंड, जो लोग प्याज का इस्तेमाल करते हैं उन लोगों को ये वाली एलर्जी नहीं होती, ना उनकी सांस बंद होती, ना छींकी आती है, ना फ्लू होता है। फिर इस तरह से हमारे पास नेचुरल एंटीबायोटिक्स बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे लहसुन है, अगर उसका आप इस्तेमाल करते हैं तो आप इस किस्म की एलर्जी से बच सकते हैं। सेम एज दूसरी इसकी जो किस्म है वो बवजह हीट है। कुछ लोगों को सर्दी में तो एलर्जी नहीं होता, लेकिन गर्मी में उनको एलर्जी हो जाता है, छींकें आती हैं, फ्लू आता है, ये इस तरह से। तो उन लोगों के लिए क्या करना है? उन लोगों को पहला काम तो ये करना है कि तमाम तली हुई फ्राइड गर्म चीज़ें जो है उनसे अवॉइड करना है। अब यहाँ पे छोटी छोटी चीज़ें हमारे यहाँ इस्तेमाल होती हैं, जैसे चाय है, तो चाय का मिजाज गर्म खुश्क है। अब एक बंदे को ऑलरेडी गर्मी है, ऊपर से वो चाय का शौकीन है और डॉक्टर से वो मेडिसिन भी ले रहा है लेकिन चाय नहीं छोड़ रहा, तो क्या होगा कि उसकी जो हीट है वो बढ़ती जाएगी बजाय इसके कि वो नॉर्मल हो। मेरे कहने का मकसद ये है कि जब तक हमारे बॉडी के अंदर जो 3 अखलात हैं वो बैलेंस नहीं रहती, वो अनबैलेंस हो जाती हैं, तो हमारा जो इंटरनल सिस्टम है जिसको हम इम्यूनो सिस्टम कहते हैं वो डिस्टर्ब हो जाता है। जब वो डिस्टर्ब होता है तो देन आपके ऊपर किसी भी किस्म का बैक्टीरिया, किसी भी किस्म का वायरस वो आपके ऊपर अटैक कर सकता है, वो आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचा सकता है, वो आपको अमराज के अंदर मुब्तला कर सकता है। तो आपने करना क्या है? करना ये है कि आपने अपनी बॉडी के हिसाब से, ये आपको बेहतर पता है कि जी मैं अगर अंडा खाता हूं तो मुझे उससे परेशानी होती है या मुझे फ़ायदा होता है। फिर आपको ये बेहतर पता है कि मैं दूध पीता हूं या चाय पीता हूं, चाय और दूध के दरमियान मुझे कुछ फ़र्क नज़र आता है या नहीं आता है, हर बंदे को पता होता है। कुछ लोग ऐसे भी आते हैं हमारे पास कि डॉक्टर साहब हमें नींद नहीं आता, हम क्या करें? देखिए, अब कोई ऐसा सिस्टम नहीं है लेबोरेटरी के अंदर जो ये बता पाए कि जी आपको नींद क्यों नहीं आता। हैरानकुन बात है कि एलोपैथिक मेडिसिन साइंस जो है उनका जो तरीका इलाज है वो इतना ज़्यादा बुलंद पाया तरक्कियों पे पहुंच चुका है, लेकिन आज तक वो ये टेस्ट रिपोर्ट नहीं दे सकते कि नींद क्यों नहीं आता। अब वो क्या करेंगे जी, आप अपना फलां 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 टेस्ट करवाएं और किसी एक टेस्ट के साथ उसको लिंक करेंगे कि जी आपको जो है वो दिमागी प्रॉब्लम है, आपको हार्ट का प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको नींद नहीं आ रहा, आपको स्टोमिक गैस का प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपको नींद नहीं आ रहा। यानी वो किसी भी राय को हतमी नहीं कह सकेंगे, बल्कि ये कहेंगे कि आपको ये बीमारी है, उसकी वजह से आपको नींद नहीं आ रहा। लेकिन मेरे भाइयों, मैं आपको बता देता हूं कि नींद उस वक्त नहीं आएगा जब आपके इंटरनल सिस्टम के अंदर गर्मी खुश्की का इजाफा होगा। आप तब सुकून नहीं कर पाएंगे। आप हालते तस्कीन में तब होते हैं जब गर्मी, तरी, खुश्की और सर्दी सब बैलेंस होता है। और अगर इसको मैं हर्बल जो ज़ुबान या लैंग्वेज है मेडिसिन की वहाँ पे यूज़ करूँ तो इट्स मीन के तमाम इखलात जब नियर टू बैलेंस, यानी 100% तो बैलेंस हो नहीं सकती किसी की भी, नियर टू बैलेंस होंगी तो फिर क्या होगा, आपको नींद भी अच्छा आएगा। चलें नेक्स्ट चलते हैं जी। बहुत से लोगों का ये कहना होता है कि जी डॉक्टर साहब हमने एलोपैथिक मेडिसिन साइंस से मैदे का इतने साल ट्रीटमेंट करवाया है, कभी मेप्राजोल खाया है, कभी एसमेप्राजोल, कभी ओमेप्राजोल, यानी वो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों के नाम बता रहे होते हैं। बेसिकली वो एक ही चीज़ होती है, यानी उसका अगर हम सॉल्ट देखें तो वो एक ही होता है। लेकिन खैर वो पेशेंट अपना बताता है कि मुझे ये मसाइल आए मैं मैदे के हवाले से, और मैं डॉक्टर के पास गया और इतनी देर तक मेडिसिन ली और फलां मेजर के पास गया, फलां कर्नल के पास गया, फलां डॉक्टर साहब के पास गया, फलां प्रोफेसर साहब के पास गया, और इतना ज़्यादा उन्होंने मेरे से जो है ना वो हैवी फीसिस ली और इतना ज़्यादा मुझे महंगे से महंगा जो है वो मेडिसिन डोज दिया, लेकिन मेरा मैदा जूं का तू है। अब ये जो सारी बातें मैंने की हैं, इनमें सबसे पहली बात तो ये है कि आपको अपने आप को खुद ठीक करना है तो आप ठीक होंगे। कोई भी दवाई आप लें, अगर उसके साथ आप परहेज नहीं करते तो आपके लिए वो दवाई जो है वो उतनी सूदमंद या फ़ायदेमंद नहीं होगी जितनी होनी चाहिए। जब आप परहेज करते हैं, अपनी ग़िज़ाएँ जो हैं उनका एक शेड्यूल मरतब करते हैं, एक सिलेबस बना लेते हैं, एक स्केड्यूल बना लेते हैं कि आपको कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो सूट करेंगी और कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो आपके लिए नुकसानदेह हैं। फ़र्ज़ करें एक आदमी है जिसको ऑलरेडी कोलेस्ट्रॉल का प्रॉब्लम हो गया है, उसका खून गाढ़ा हो गया है। अब अगर हम उसको
وہ تمام چیزیں جو کہ خون کو گاڑھا کرتی ہیں، کولیسٹرول کو بڑھاتی ہیں، ہم اس کو ایوائڈ کرنے کا نہیں کہتے، تو کیا ہوگا؟ میڈیسن کھانے کے باوجود بھی کولیسٹرول لیول نارمل نہیں ہوگا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو یہ میں نے کہتے سنا ہے کہ جی ایلوپیتھک میڈیسن سائنس جو ہے اس کے اندر پرہیز نہیں ہے۔ بہت معذرت کے ساتھ اب ڈاکٹرز، پروفیسرز جو ہیں انہوں نے بھی یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ جی آپ نے یہ فرائیڈ چیزیں نہیں کھانی، آپ نے چائے سے ایوائڈ کرنا ہے۔ اگر کسی کو خدا نخواستہ ٹی بی کا پرابلم ہے تو اس کو کہتے ہیں جی آپ نے سگریٹ نہیں لینا، آپ نے حقہ نہیں لینا، آپ نے تمباکو نہیں لینا۔ یہ ساری چیزیں ڈاکٹرز بتاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو طریقہ علاج ہے ہربل کا، یہ 100% ٹریو ہے۔ اور ویسے بھی یہ جو طریقہ علاج ہے، جب سے حضرت انسان اس دنیا میں آیا ہے تب سے لے کر آج تک استعمال ہو رہا ہے۔ اور ہمارے جو باڈی کے اعضاء ہیں وہ تب سے لے کر آج تک سیم ہے، یعنی دل تب بھی اتنے سائز کا ہوتا تھا، آج بھی اتنے سائز کا ہے، تب بھی اس کے 4 والوز تھے، آج بھی 4 ہی ہیں۔ لیور کا کام تب بھی وہی تھا، آج بھی وہی ہے۔ کڈنیز کا کام تب بھی یورین کو نکالنا تھا، آج بھی یورین کو نکالنا ہی ہے۔ فرق کہاں پہ آیا؟ فرق آیا ہماری حرکات، ہماری عادتیں، ہمارا کھانے پینے کا نظام، ہمارا رہنے سہنے کا نظام، اور یہ ساری چیزیں ہم کو اس طرح سے ہو گئیں کہ ہم نے ان کو اپنا لیا لیکن اپنی صحت کو خراب کیا۔ جب صحت خراب ہوئی تو ہم نے ان چیزوں کو دوبارہ سے ریسیٹ نہیں کیا، دیکھا نہیں کہ ہم نے کیا کھانا ہے، بلکہ ہم ڈاکٹر کے پاس گئے اور پھر ایک لمبا ٹائم شروع ہو گیا ادویات کے استعمال کا۔ پیارے بھائیوں، بات یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے کوئی بھی مسئلہ آپ کو ہے تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگیں، اپنے رب کی طرف رجوع کریں، صدقہ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیں، درود پاک پڑھیں، جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں درود پاک پڑھیں۔ اس کے بعد دیکھیں کہ اگر آپ کو مائنر پرابلم ہے تو فوراً کسی بھی ہربلسٹ کے پاس آپ جائیں، اسے کہیں کہ جناب مجھے یہ چھوٹا سا مسئلہ آ رہا ہے، اس کے حوالے سے مجھے میرا خوراک کا جو ایک چارٹ ہے وہ مرتب کر دیں تاکہ میں دیکھ سکوں کہ مجھے کیا کھانا ہے یا کیا نہیں کھانا۔ آج الحمدللہ پورے پاکستان، پوری دنیا میں آپ کو ہر جگہ پہ ہربلسٹ ملتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ ان کے پاس جب جاتے ہی نہیں ہیں، میڈیکل سٹور پہ جاتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی جانا پسند نہیں کرتے، جسٹ میڈیکل سٹور پہ جاتے ہیں کہ جی مجھے گلے کا پرابلم ہو گیا ہے، وہاں سے وہ آپ کو ایک ایلوپیتھک میڈیسن دے دیتا ہے۔ مجھے پیٹ میں درد ہے، وہ آپ کو دے دیتا ہے۔ ناک، کان، گلا، آنکھ، منہ، کہیں پہ بھی تو آپ میڈیکل سٹور سے دوائی اٹھاتے ہیں اور اس کو کھا لیتے ہیں۔ اب اس کو کہتے ہیں سیلف میڈیکیشن۔ اب جو سیلف میڈیکیشن ہے یہ کیا کرتی ہے؟ میڈیکل سٹور والے کو کاز کا نہیں پتا کہ کاز کیا ہے، میڈیکل سٹور والے کو یہ نہیں پتا کہ یہ دوائی کس جگہ پہ استعمال ہونا، اس کو صرف یہ پتا ہے کہ یہ دوائی اس کو فوراً جو ہے وہ ٹھیک کر دے گی۔ اب فوراً تو اب ٹھیک ہو جاتے ہیں کچھ لمحوں کے لیے، کچھ دنوں کے لیے، لیکن آپ کا کوئی ایک آرگن یا کوئی ایک عضو وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر آپ بھاگتے ہیں میڈیکل سائنس کے اندر پروفیسرز کی طرف، یعنی پہلے ڈاکٹر سے شروع ہوتے ہیں، پہلے میڈیکل سٹور سے سٹارٹ لیتے ہیں، پھر چھوٹے ڈاکٹر کے پاس، پھر اس سے بڑے کے پاس، پھر پروفیسرز کے پاس، اور پھر آپ ڈھونڈتے ہیں جی مجھے کوئی دنیا کا ایسا اچھا ڈاکٹر مل جائے، میری ساری چیزیں بک جائیں، لیکن میں اس ڈاکٹر کو جا کے جو ہے نا اس کے ساتھ ٹائم اپنا بنا لوں اور اس سے اپنا چیک اپ کرواؤں۔ جب وہاں سے آپ کو جواب مل جاتا ہے تو پھر آپ ڈھونڈتے ہیں کہ یار اب تو ایک ہی حل ہے، کوئی اچھا پروفیسر حکیم اگر ہمیں مل جائے تو ہمارے معاملات جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ دیکھیے یہ سارا آپ نے الٹا کیا ہے، غلط سائڈ سے آپ آئے ہیں۔ اب جب آپ پروفیسر حکیم کے پاس آتے ہیں تو آپ کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، پہلی بات۔ سیکنڈ، اگر پیسہ ہوتا ہے تو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا۔ ٹائم دو چیزیں، پہلی چیز کہ اگر آپ کا آرگن یا عضو 20% یا 10% ڈیمیج ہوا ہے تو وہ ریکور ہو جائے گا ود ان 5 to 10 days۔ اگر آپ کا عضو 50% ڈیمیج ہو گیا ہے اور میڈیکل سائنس آپ کو کہہ رہی ہے کہ اب یا تو سرجری کرنا پڑے گا یا اس کا ٹرانسپلانٹ کرنا پڑے گا، پھر آپ آتے ہیں طبیب کے پاس، اور طبیب کے پاس آپ کے پاس آنے کا ٹائم نہیں ہوتا، تب آپ غلط جگہ پہ آ رہے ہوتے ہیں۔ تب آپ کو دو چیزیں سوچنا ہے، پہلی چیز کہ کیا آپ طبیب کو اتنا ٹائم دیتے ہیں، دوسری چیز کیا آپ کے اپنے پاس اتنا ٹائم بچا ہے۔ یہ بڑی غور طلب بات ہے۔
آپ کے پاس ٹائم نہیں بچتا، آرگن آپ کا 50+ % ڈیمیج ہو گیا ہے اور آپ طبیب کے پاس آئے ہیں. اب آتے ہی آپ کا یہ ہوتا ہے کہ حکیم صاحب مجھے فوراً سے وہ ریلیف ملنا چاہیے. ہربل میڈیسن سائنس کے اندر فوراً سے ریلیف ملنے والی چیزیں ہیں، انکار نہیں ہے، لیکن طبیب جو ہے اس کا ایک اپنا طریقہ علاج ہے، اس کے تحت اس نے چلنا ہے. تو میرے بھائی، اتنی ساری بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے خوراک کا، اپنی نیند کا، اب جیسا کہ دین اسلام کہتا ہے جی عشاء پڑھنے کے فوراً بعد سو جائیں اور صبح سحری کے ٹائم اٹھ جائیں. ہمارے یہاں سسٹم ہی الٹا ہے، ہم 3 بجے تک جاگتے ہیں اور صبح 11 بجے تک اٹھتے ہیں، 12 بجے. تو کیا ہے اس کا ایفیکٹ ہماری باڈی کے اوپر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ سیکنڈ، ہم بغیر کسی بھی چیز کو سمجھے، بغیر کسی بھی چیز کی تفریق کیے ہر چیز ہم کھا رہے ہیں اور اندر پھینک رہے ہیں. تو یہ نہیں ہے سسٹم. پھر ہمارے ہاں یہ بھی نہیں ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کے لیے کیا کیا ہے. جب ٹائم گزر جاتا ہے پھر ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے 3 گھنٹے روزانہ صبح چلنا ہے اور 3 گھنٹے شام چلنا ہے، پھر آپ کہتے ہو میں چلوں گا جی، بالکل چلوں گا. تو بھائی پہلے 10 منٹ روزانہ چلنا شروع کر دو نا. اب جب آپ کو بلڈ پریشر کا پرابلم ہے تو ڈاکٹر کہتے ہیں جی یہ تمام جو ہے وہ پروٹین والی چیزیں یہ بند ہو گئی. تو آپ کہتے ہیں جی بالکل جی بند ہو گئی. تو پہلے ہی سوچ لیں نا، تھوڑی مقدار میں لینا شروع کر دیں، زیادہ نہ کھائیں. اگر زیادہ کھا رہے ہیں تو کوئی ہارڈ ورکنگ کر کے اس کو یوٹیلائز بھی کریں، اس کو کنورٹ انٹو انرجی کریں نا، اس کو کنورٹ انٹو فیٹ نہ رکھیں، اس کو انرجی میں کنورٹ کریں. بہرحال میرا یہاں بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ پلیز خدارا اپنے آپ کو سمجھیں، اپنی باڈی کو سمجھیں، جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے اس چیز کو لیں، کھائیں پئیں، سکون کریں، نیند اپنی پوری کریں، اپنے آپ کو یوٹیلائز کریں، اپنی انرجی جو ہے اس کو بھی. چونکہ اگر آپ اپنے آپ کو بالکل اسٹیٹ ساکن پوزیشن پہ رکھتے ہیں تو آپ کی باڈی کے اندر فیٹ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، پھر ٹرائگلیسرائڈ بھی آئے گا، پھر آپ کا کولیسٹرول بھی بڑھے گا، پھر یورک ایسڈ بھی بڑھے گا، اور پھر ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کو ڈرائے گا اور آپ ڈریں گے اور اپنا جتنا بھی پیسہ آپ نے جمع کیا وہ آپ لگائیں گے. تو کوشش کریں اپنے آپ کو سمجھیں، اور جب آپ کہیں پہ میڈیسن لینے جائیں تو اپنے تمام سمٹمز وہ اپنے ڈاکٹر کے سامنے رکھیں، اس کو بتائیں. کیونکہ میرا یہ ماننا ہے کہ کوئی بھی مالک جو ہے بھلے وہ 100% آپ کے بارے میں جان چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میری یہ رائے ہے کہ جو کسٹمر ہے، جو پیشنٹ ہے، اس کو بہتر پتہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے. تو وہ جب تک اپنے آپ کو نہیں بتائے گا تو تب تک بات نہیں بنے گی. یہاں پہ ایک اور غلطی ہے، جتنا بڑا ڈاکٹر اتنی بڑی پریشانی. یعنی پیشنٹ گیا، پیشنٹ نے کچھ کہنا شروع کیا کہ سر میں یہ کھاتا ہوں تو مجھے یہ ہوتا ہے، تو ڈاکٹر نے کہا جی مجھے زیادہ پتہ ہے یا آپ کو پتہ ہے. بڑا مالک جو ہے وہ بھی ایسے کرے گا، دیکھیے آپ صاحب میڈیسن لینے آئے ہیں، مجھے پتہ ہے آپ کا کیا کرنا ہے، آپ پلیز خاموش رہیں. تو بھائی دونوں سائڈوں سے کام غلط ہو رہا ہے. اس کو بہتر کرنا ہے انشاءاللہ العزیز، آپ لوگوں نے خود کرنا ہے. ہم اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں، آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، اور میرے لیکچرز کو آگے شیئر بھی کیا کریں. اور اگر آپ کو کوئی کویسچن کرنا ہو، کوئی معلومات لینا ہو، تو میرا جو نمبر ہے 0306 8611 009، اس کے اوپر واٹس ایپ ہے، واٹس ایپ کیا کریں، اور یہاں ویڈیو کے اندر کمنٹس بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ باتیں ہوتی رہیں گی. فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم.